बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं फैज़ान रिजवी हूँ और आप मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। आज 6 जुलाई 2022 है, दिन है जी वेंसडे, बुध का 133वां रोज़ है आज रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग का। लेकिन 133वां रोज़ अभी स्टार्ट हुआ है। 133वें रोज़ की डिटेल्स आज रात की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं 132वें रोज़ के हवाले से। गुज़िश्ता रात हमारी बात नहीं हो सकी, बहुत इंपॉर्टेंट और कुछ इंटरेस्टिंग खबरें भी हैं, आपके सामने रख दूंगा। उससे कबल मैं आपको बता दूं कि लोहेंस्क रीजन को कंट्रोल करने के बाद रशिया मॉस्को की फोर्सेस का जो फोकस है वो डॉनबास रीजन की जानिब चला गया है। डॉनबास रीजन के अंदर बहुत ज़्यादा शेलिंग, बहुत ज़्यादा फायरिंग, बहुत ज़्यादा झड़पें गुज़िश्ता 24 घंटों की अगर बात की जाए तो बहुत ज़्यादा फाइटिंग रिपोर्ट की जा रही है। डोनेट्स्क रीजन, स्पेशली जो डोनेट्स्क का बहुत इंपॉर्टेंट शहर है स्लोवियांस्क के अंदर बहुत ज़्यादा शेलिंग, झड़पें और फायरिंग रिपोर्ट हुई, बहुत ज़्यादा कैजुअलिटीज़ भी रिपोर्ट हुई और दोनों जानिब से एक दूसरे पर इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है। जाहिर है रशिया जो है वो ये कहता है कि डॉनबास रीजन डोनेट्स्क के अंदर एथनिक रशियंस रहते हैं, तो यूक्रेन की जानिब से उन्हें निशाना बनाया जा रहा है। और यूक्रेन ने ये कहा कि जो 3.5 लाख के करीब सिविलियंस हैं उनकी इवैक्यूएशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि उन सिविलियंस की मौजूदगी की वजह से डट कर जो है खुलकर लड़ाई हमारे से हो नहीं पा रही है। यूक्रेन के ऑफिशियल्स ने ये स्टेटमेंट जारी की और रशिया मॉस्को के ऑफिशियल्स ये कह रहे हैं कि यूक्रेन जानबूझकर उन्हीं सिविलियंस को निशाना बना रहा है और उन्हीं सिविलियंस को ढाल बनाने की कोशिश की जा रही है। बहरहाल ये जो डॉनबास रीजन के अंदर जो डोनेट्स्क की लड़ाई है ये आने वाले एक हफ्ते और ज़्यादा से ज़्यादा 10 दिन के अंदर ख़त्म हो जाएगी, इख्तिताम पजीर हो जाएगी और पूरा डॉनबास रीजन जो है वो रशिया के अंडर कंट्रोल चला जाएगा, जिस तरह की इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स, जिस तरह की खबरें सामने आ रही हैं। लेकिन इसी के साथ ही यूक्रेन के ऑफिशियल्स ने एक और स्टेटमेंट जारी की कि लोहेंस्क रीजन की आज़ादी, लोहेंस्क रीजन का कंट्रोल ये आखिरी फतह थी मॉस्को की, रशिया की। इसके बाद रशिया किसी गलत फहमी में ना रहे, इसके बाद कोई भी विक्ट्री, कोई भी फतह रशिया को नसीब नहीं होने वाली और हम डट कर मुकाबला करेंगे रशिया का डोनेट्स्क रीजन के अंदर भी। यही बात यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने भी अपनी स्टेटमेंट में कही। उन्होंने एक तो ये कहा यूरोप को मुखातिब करते हुए, नेटो ममालिक अमेरिका बरतानिया को मुखातिब करते हुए व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा कि द रशियंस आर कमिंग टू यूरोप। रशियंस जो हैं वो अब यूरोप की जानिब आ रहे हैं और यूरोप को तैयार रहना चाहिए। यूक्रेन के बाद रशिया का जो अगला टारगेट है वो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं, तो यूरोपियन कंट्रीज़ किसी गलत फहमी में ना रहें और अपनी तैयारी मुकम्मल रखें। साथ ही यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने दोबारा से वही डिमांड की, असलहे, गोले बारूद की डिमांड, सिक्योरिटी गारंटीज़ की डिमांड, और ये कहा कि नेटो का मेंबर मैं नहीं भी हूँ और नहीं भी बन सकता तो भी मुझे सिक्योरिटी गारंटीज़ जो हैं यूरोप की जानिब से, नेटो ममालिक की जानिब से दी जाएं ताकि मैं डटकर रशिया का मुकाबला कर सकूँ और मुझे लीथल वेपन, असलहे, गोले बारूद की जो सप्लाई है वो रुकनी नहीं चाहिए। साथ ही जो रिकंस्ट्रक्शन है, रीबिल्ड करना है यूक्रेन को, उसके लिए भी 750 बिलियन डॉलर्स का एस्टिमेट लगाकर यूक्रेन ने इनके सामने रख दिया, इन ममालिक के सामने, और ये कहा है कि आप ये रकम जो हैं वो इकट्ठी करें। साथ ही यानी इतनी ज़्यादा मुंह खोल खोल के यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की जो हैं वो डिमांड्स कर रहे हैं। और साथ ही कुछ इस तरह की रिपोर्ट्स सामने आ रही हैं कि जो लीथल वेपन, ये असलहा, गोला बारूद जो प्रोवाइड किया जा रहा है नेटो ममालिक की जानिब से, अमेरिका, बरतानिया, यूरोपियन कंट्रीज़ की जानिब से यूक्रेन को, वो कहाँ जा रहा है? वो जा रहा है मिडल ईस्ट। इस तरह की रिपोर्ट्स पहले भी सामने आ चुकी हैं, लेकिन अब बहुत ज़्यादा खुलकर, बहुत ज़्यादा ऑथेंटिक किस्म की रिपोर्ट्स इंटरनेशनल जरीदों में सामने आ रही हैं कि जो लीथल वेपन, ये जो असलहा, गोला बारूद प्रोवाइड किया जा रहा है अमेरिका, बरतानिया, नेटो की जानिब से यूक्रेन को, क्या इसको कोई फॉलो भी करता है कि ये असलहा, गोला बारूद मैदान जंग तक पहुंचता है या नहीं? ये बात पहले मैं आपको बताऊं कि लॉयड ऑस्टिन ने की थी, अमेरिका के सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस ने की थी, जब उन्होंने विजिट किया था और लीथल वेपन का ऐलान किया था। तो साथ ही उन्होंने ये भी कहा था कि हम कोशिश करेंगे कि इस असलहे, गोले बारूद को फॉलो करें, क्योंकि हो क्या रहा है, हो ये रहा है कि असलहा, गोला बारूद कुछ तो चला जाता है मैदान जंग, लेकिन कुछ जो है वो डार्क वेब के जरिए स्मगल होकर पहुंच रहा है मिडल ईस्ट में। तो यूक्रेन के जो लोग हैं, यूक्रेन के जो ऑफिशियल्स हैं, वो इन कामों में भी मुलव्विस पाए गए हैं। और इस तरह की रिपोर्ट्स जो हैं वो सामने आने के बाद नेटो ममालिक, यूरोपियन कंट्रीज जो असलहे, गोले बारूद के तहाइफ भर भर कर यूक्रेन को दे रहे थे, अब उन्होंने थोड़ा सा हाथ अपना हल्का कर लिया। और दूसरी वजह यह है कि रिजल्ट्स जो सामने आने की एक्सपेक्टेशंस थी यूरोपियन कंट्रीज को, नेटो ममालिक को, रिजल्ट्स
यूक्रेन दे नहीं पा रहा। खबरें तो बहुत अच्छी यूक्रेन दे देता है कि हम यूं रेजिस्ट कर रहे हैं, हम यूं डिफेंड कर रहे हैं अपने मुल्क को और हम डटे हुए हैं, लेकिन अगर रिजल्ट्स आप ऑन ग्राउंड सिचुएशन देखें तो फिर मॉस्को रशिया उसी पेस, उसी स्पीड और उसी स्ट्रेटजी के साथ आगे की जानिब बढ़ रहा है। अब बरतानिया यूके की इंटेलिजेंस एजेंसी जो कि आए रोज रिपोर्ट जारी करती थी, आज यूके की इंटेलिजेंस एजेंसी ने रिपोर्ट जारी की कि अनएक्सपेक्टेड स्पीड के साथ लोहेंस्क को रशिया ने कंट्रोल किया है और अनएक्सपेक्टेड स्पीड के साथ डोनेट्स्क की जानिब रशिया की फोर्सेस बढ़ी हैं और उनमें जो डोनेट्स्क के और लोहेंस्क के सेपरेटिस्ट हैं वो फ्रंट लाइंस में हैं। ये यूके की सो कॉल्ड इंटेलिजेंस रिपोर्ट ने ये कहा 132वें रोज अपनी इंटेलिजेंस रिपोर्ट में कि बहुत तेजी के साथ इनकी स्ट्रेटजी भी तब्दील हो रही है और बहुत तेजी के साथ गेन्स भी सामने आ रही हैं रशिया की, मॉस्को की। तो दूसरी वजह यह है कि यूरोपियन कंट्रीज, नेटो ममालिक बहुत सुस्त रवि के साथ अब यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की की रिक्वेस्ट का जवाब दे रहे हैं, क्योंकि उन्हें उस तरह से रिजल्ट्स अब नहीं मिल रहे और इस तरह की रिपोर्ट्स भी सामने आने लगी हैं कि लीथल वेपन, ये असलहा, गोला बारूद जो है वो स्मगल भी हो रहा है यूक्रेन से, दूसरे ममालिक को भी जा रहा है। और जो खबरें यूक्रेन का मीडिया, यूरोपियन मीडिया, वेस्टर्न मीडिया फैलाने की कोशिश कर रहा है, उसमें ग्राउंड रियलिटी देखें तो उसमें इतनी ज़्यादा हकीकत नहीं है। एक और इंटरेस्टिंग खबर मैं आपको बता दूं, ये आपको तस्वीर नज़र आ रही होगी, ये जनाब वॉलंटियर है, ये कैनेडियन वॉलंटियर है और इसने अपने ट्विटर पर, अपने यूट्यूब पर, अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इसने जो भी ये वॉलंटियर कर रहा है यूक्रेन के अंदर, ये पोस्ट करता रहा तस्वीर, गन्स की तस्वीर, मैदान जंग की तस्वीर कि अब मैं यहाँ जा रहा हूँ, अब हमने यूं रशियन मार दिया, अब हमने यूं कर दिया और हम आगे की जानिब बढ़ रहे हैं और गेंस सामने आ रही हैं, यूक्रेन यूं, ग्लोरी यूक्रेन की, फलाना यूक्रेन का, इस तरह की पोस्ट्स ये कैनेडियन वॉलंटियर जो है, फॉरेन फाइटर की मैं बात कर रहा हूँ, ये पोस्ट करता था अपने यूट्यूब चैनल पर, अपने ट्विटर पर, लेकिन मालूम ये पड़ा कि ये फेक है। ये जो वॉलंटियर था ये बिल्कुल फेक था और इसने जब यूरोपियन और वेस्टर्न मीडिया की चाल देखी, प्रोपोगेंडा और एजेंडा देखा, तो इसने ये सोचा कि क्यों ना मैं बहती गंगा में हाथ धो लेता हूँ। मेरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, मेरा यूट्यूब चैनल, मेरा ट्विटर जो है, इसके ऊपर 1,20,000 फॉलोअर्स इसने ट्विटर पर इकट्ठे कर लिए जंग के दौरान, इस तरह की पोस्ट, फेक पोस्ट डाल के, और यूक्रेन की सिंपैथी, क्योंकि पूरी दुनिया जो है, स्पेशली यूरोपियन और वेस्टर्न कंट्रीज़, और मैं गुज़िश्ता वीडियो में भी बात कर रहा था कि इस तरह के जज्बात जो हैं वो यूरोप और वेस्ट का मीडिया जो है वो उभारने में कामयाब रहा है यूक्रेन के लिए, यूक्रेन के अवाम के लिए। तो इस बंदे ने, कैनेडियन ने, इस बात का फ़ायदा उठाया और एक फ़ेक अकाउंट बनाकर इसने कहा कि मैं जनाब निकला हुआ हूँ मैदान जंग में, यूक्रेन के साथ में मिलकर रशिया के ख़िलाफ़ लड़ रहा हूँ। डेली ये पोस्ट करता था, गन पोस्ट करता था, फिर मैदान जंग पोस्ट करता था और ये बताता था कि आज हमने इतने मारे और मैं अपने कमरे में वापस आ चुका हूँ और सुबह को हम फिर जनाब मैदान जंग में जाएंगे। तो लोग इसे पागलों की तरह सपोर्ट भी कर रहे थे, इसे फॉलो भी कर रहे थे, इसे सब्सक्राइब भी कर रहे थे, लेकिन इसकी कहानी का जो भांडा है वो फूट गया। इसी तरह की बहुत सारी कहानियां हैं जो कि फेक हैं और यूक्रेन का एक स्पेसिफिक चेहरा दिखाने के लिए इस तरह का फेक लिबादा, जिस तरह का यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने ओढ़ रखा है, उसी तरह का फेक लिबादा बहुत सारे जो फॉरेन वॉलंटियर्स हैं, जो बहुत सारे वेस्टर्न और यूरोपियन मीडिया के चैनल्स हैं, जो अखबार हैं, उन्होंने भी इस तरह की फेक खबरों का एक बाजार गर्म कर रखा है, क्योंकि यूक्रेन के लिए जो सिंपैथी है उसके बहुत सारे व्यूज़ भी आ जाते हैं, बहुत सारे फॉलोअर्स भी आ जाते हैं, बहुत सारे सब्सक्राइबर्स भी आ जाते हैं। तो इस सारे वेस्टर्न और यूरोपियन मीडिया जो हैं वो इस प्रोपेगेंडे में खुलकर अपना फ़ायदा हासिल कर रहे हैं। और जो ग्राउंड रियलिटी है वो डिफरेंट है, वो बिल्कुल डिफरेंट है। वो अगर ऑपरेशन को देखें आप तो आपको नज़र आएगा कि दूसरी साइड पर देखें, रशिया की साइड पर जो जिस तरह की स्टेटमेंट सामने आती हैं यूक्रेन की जानिब से कि हमने 34,000 रूसी फौजी मार दिए, ये स्टेटमेंट की हद तक ठीक है। रशिया की जानिब से कोई इस तरह के फैक्ट्स और फिगर्स ग्राफिक्स की शक्ल में जारी नहीं किए गए। रशिया जो कि गेन्स कर रहा है, 1/4 से ज़्यादा यूक्रेन को रशिया कंट्रोल कर चुका है। यूक्रेन को ऑलमोस्ट सी ऑफ अज़ोव और ब्लैक सी से रशिया काट चुका है। और जिस तरह से रशिया का क्या नुकसान हुआ मुझे बताएं। रशिया का बिलगोरोद का जो इलाका है, सरहदी इलाका, जब से जंग स्टार्ट हुई वहीं पर यूक्रेन की जानिब से शेलिंग और फायरिंग की जाती है और यूक्रेन की स्टेटमेंट्स और ग्राफिक्स की हद तक ये बताया जाता है कि हमने 30,000 मार दिए, 34,000 मार दिए, इतने टैंक्स जो हैं हमने तबाह कर दिए, इतने तैयारी रशिया के तबाह कर दिए। लेकिन इसकी जो रियलिटी है
وہ ویسٹ کو بھی نہیں معلوم، اور یہاں تک کہ ویسٹ کو یہ بھی نہیں معلوم کہ وہ جو اسلحہ گولہ بارود پرووائڈ کر رہے ہیں وہ جا کہاں پر رہا ہے، کیا یوکرین اس سے کوئی فائدہ بھی حاصل ہو رہا ہے، ہمیں کوئی رشیا کا نقصان بھی ہو رہا ہے، رشیا کو ہم ویک کرنے میں کامیاب بھی ہو رہے ہیں، یا ہم اکنومیکلی بھی ویک ہو رہے ہیں، ہم انرجی کے اعتبار سے بھی ویک ہو رہے ہیں، ہم میدان جنگ کے اندر بھی ویک ہو رہے ہیں۔ تو پھر کیا فائدہ ہے یوکرین کو، یوکرین کے صدر کو یہ اسلحہ گولہ بارود پرووائڈ کرنے کا؟ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی کی سٹیٹمنٹ کو آپ سمجھے نہیں۔ یوکرین کے صدر نے کہا کہ رشیا آ رہا ہے یورپ کی جانب، آپ تیار رہیں، یعنی کہ یورپ کو، نیٹو کو ولادیمیر زیلنسکی اس جنگ میں ڈریگ کرنا چاہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ولادیمیر زیلنسکی کے پاس کوئی چارہ نہیں کہ وہ اپنی جو ٹیریٹریز کھو چکے ہیں وہ کسی طرح واپس لے سکیں۔ ولادیمیر زیلنسکی کو نظر آ رہا ہے کہ لیتھل ویپن جو پرووائڈ کیا جاتا ہے وہ تو میدان جنگ تک پورا پہنچتا نہیں، رشیا کی فورسز کی پیش قدمی کو روکنے میں یوکرین مکمل طور پر ناکام ہے، اور اب جو علاقے رشیا کنٹرول کر چکا ہے، خرسون کا علاقہ، مریوپول کا علاقہ، یہاں پر اب رشیا نے اپنے آفیشلز، جو میئر ہے رشیا کا، وہ تعینات کر دیا گیا ہے، اور وہ میئر کون ہے؟ وہ کلینن گریڈ جو رشیا کا اوبلاسٹ ہے، وہاں پر وہ ڈیوٹی سر انجام دے چکا ہے۔ تو اس نے آ کر پہلی سٹیٹمنٹ میں اپنے یہ کہا کہ یوکرین کو اب یہ علاقے جو رشیا کنٹرول کر چکا ہے یہ بھول جانے چاہیے، چاہے پیس ٹاکس ہو، جنگ بندی ہو، کوئی معاہدہ ہو، یا پھر طاقت کے زور سے یوکرین یہ علاقے واپس لینے کی کوشش کرے، تو یوکرین اپنی ان کوششوں میں کامیاب نہیں ہو سکتا، اور ولادیمیر پوٹن اور ان کے آفیشلز جو بات کہتے ہیں اسے پورا کرتے ہیں۔ اسی طرح کی ایک بات 4 سال بعد پوری کی۔ آپ سوشل میڈیا پر اس طرح کی ویڈیوز دیکھتے ہوں گے، ولادیمیر پوٹن کی پرسنالٹی کے حوالے سے اس طرح کی ویڈیوز آج کل بہت زیادہ گردش کرتی ہیں۔ جب سے جنگ تنازعہ سٹارٹ ہوا تو آپ نے دیکھی ہوں گی کہ ولادیمیر پوٹن جو ہیں وہ کئی سال اور کئی ماہ گزرنے کے بعد بھی اپنی بات کا، کہی ہوئی بات کو پورا بھی کرتے ہیں، اور اگر کسی نے ان کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ کی ہو تو وہ اس کا جواب بھی دیتے ہیں اسی انداز سے۔ تو اسی طرح 4 سال بعد روس کے صدر ولادیمیر پوٹن نے جواب دیا امریکہ اور برطانیہ کو، اسپیشلی امریکہ کو۔ ہوا کیا؟ ماسکو کے اندر جو امریکی سفارت خانہ ہے اور برطانوی سفارت خانہ ہے، اس کے سامنے جو روڈ ہے، اس کے ساتھ جو سکوئر ہے، اسے کوئی نام نہیں دیا گیا تھا۔ تو اب رشیا نے، ماسکو نے، رشیا کی اتھارٹیز نے اس سکوئر کو نام دیا ہے ڈونیسک پیپلز ریپبلک کا، اور ساتھ ہی پھر جو سفارت خانے ہیں انہیں یہ احکامات جاری کیے گئے ماسکو کی جانب سے کہ اپنے جو ایڈریسز ہیں، جو اپنے پتہ ہے آپ کی ویب سائٹ کے اوپر ایمبیسی کا، سفارت خانے کا، اسے تبدیل کریں اور نیا جو ایڈریس ہے وہ ایڈ کریں۔ تو اس ایڈریس میں آپ نے ڈونیسک پیپلز ریپبلک سکوئر جو ہے وہ لازمی لکھنا ہے۔ تو امریکہ کی جانب سے، امریکی سفارت خانے کی جانب سے رد عمل تو بہرحال سامنے آیا، لیکن انہوں نے اپنی ویب سائٹ پر وہ ایڈریس جو ہے وہ تبدیل کر دیا، اور اس میں ڈونیسک پیپلز ریپبلک سکوئر کا ذکر نہیں کیا۔ 2018 کی میں آپ کو بات بتاؤں کہ اسی طرح کا واقعہ جو ہے وہ واشنگٹن ڈی سی میں پیش آیا تھا، جب واشنگٹن ڈی سی میں رشین سفارت خانے کے سامنے اسی طرح جو روڈ ہے وہاں پر جو سکوئر ہے اس کا نام تبدیل کر کے ایک پولیٹیشین تھا رشیا کا، اس کے نام پر، بورس کے نام پر اس سکوئر کا نام رکھا گیا تھا واشنگٹن ڈی سی کے اندر، اور وہ جو پولیٹیشین تھا اسے قتل کر دیا گیا تھا، اور اس کے جو قاتل ہیں انہیں سزا بھی ہو گئی تھی، لیکن جو ماسٹر مائنڈ تھا اس قتل کا اس تک آج تک نہیں پہنچ سکا ماسکو، اور اس کا نام جو ہے وہ خبروں میں نہیں آیا، وہ انویسٹیگیٹ نہیں ہو سکا۔ تو اس کے نام پر، اس پولیٹیشین کے نام پر امریکہ نے اس سکوئر کا نام رکھا تھا جو کہ رشیا کے سفارت خانے کے ساتھ تھی۔ 2018 کی بات ہے۔ تو 2022 میں اب ماسکو نے، رشیا نے، ولادیمیر پوٹن نے ٹھیک امریکی سفارت خانے کے سامنے ایک سکوئر کا نام ڈونیسک پیپلز ریپبلک کے نام پر تبدیل کر کے اس واقعے کا، اس انسیڈنٹ کا بدلہ لیا، اس اقدام کا بدلہ لیا جو امریکہ کی جانب سے جو اقدام 2018 میں کیا گیا تھا۔ تو اس ولادیمیر پوٹن کے ساتھ، دیسی زبان میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے ساتھ پنگا لینا جو ہے وہ بہت مہنگا پڑے گا، اور بہت مہنگا پڑ رہا ہے امریکہ اور نیٹو ممالک، برطانیہ، یورپین کنٹریز کو، جن کی اکانومی ڈاؤن ٹو ارتھ چلی گئی، جن کی جو انرجی کے کرائسس ہیں وہ اتنے زیادہ ہو چکے ہیں کہ اب انہیں یوکرین جنگ سے زیادہ سردیوں کی فکر لگی ہوئی ہے کہ سردیاں آ گئیں، اور رشیا نے میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق رشیا، ولادیمیر پوٹن، بہت سارے ویورز بھی سوال کرتے ہیں بہت ساری ویڈیوز کے کومنٹس باکس میں کہ رشیا نے گیس کیوں نہیں بند کی، انرجی کیوں نہیں بند کی، جنگ جو ہے وہ 130 روز سے زیادہ ہو چکے ہیں۔ تو رشیا کی جانب سے یہ اقدام
کیوں نہیں کیا گیا؟ تو میری انڈرسٹینڈنگ کے مطابق ولادیمیر پوٹن جو ہیں وہ اس طرح کے بندے نہیں ہیں کہ وہ انہیں معاف کر دیں گے، اور جو کچھ یہ رشیا کے ساتھ کر رہے ہیں، یوکرین کو امداد پرووائڈ کر کے رشیا پر 10,000 سینکشنز عائد کرتے کہ تو رشیا ان کے لیے گیس بند نہ کرے، رشیا کی جانب سے ان ممالک کی گیس بند کی جائے گی جن کا پریشر اب بہت کم کر دیا گیا ہے، لیکن مکمل طور پر رشیا گیس بند کرے گا سردیوں میں، اور ولادیمیر پوٹن جو ہے وہ سردیوں کا انتظار کر رہے ہیں۔ اگر 100 روز قبل یہ گیس بند کر دی جاتی رشیا کی جانب سے تو پھر یہ آلٹرنیٹ ڈھونڈ لیتے، اور جب آلٹرنیٹ 100 روز سے زیادہ گزر جاتے تو کچھ اس طرح کی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ بہت سارے ممالک جو ہیں وہ آلٹرنیٹ کے طور پر سامنے آ رہے ہیں یورپین کنٹریز کے لیے، لیکن ابھی یورپین کنٹریز ریلیکس ہو کر یہ انرجی جو ہے وہ استعمال کر رہے ہیں، اور یہ سردیوں میں میرے خیال میں سرپرائز ملے گا رشیا کی جانب سے، ولادیمیر پوٹن کی جانب سے، اگر سردیوں تک نیٹو ممالک یورپین کنٹریز کا سافٹ ویئر اپڈیٹ نہیں ہوتا تو یہ بہت بڑا ہتھیار ہے جو کہ ابھی تک رشیا نے مکمل طور پر استعمال نہیں کیا۔ کیا ولادیمیر پوٹن سردیوں میں یہ ہتھیار استعمال کرتے ہیں، یا اس سے قبل ان ممالک کا سافٹ ویئر اس طرح کی رپورٹس کو، جس طرح کی رپورٹس یوکرین سے سامنے آ رہی ہیں، اس طرح کی رپورٹس کو دیکھ کر ان کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوتا ہے؟ ولادیمیر زیلنسکی کو بات چیت کی ٹیبل پر بٹھا کر ری بلڈ کرنے کے منصوبے بنا کر یوکرین کے صدر کو کیا بات چیت کی ٹیبل پر بٹھا کر یہ معاملہ، یہ تنازع ختم کروانے میں کامیاب ہوں گے؟ اور کیا رشیا یہ تنازع ختم کرنے پر راضی ہوگا؟ کیونکہ رشیا کو اب نظر آ رہا ہے کہ جتنا لمبا یہ تنازع یا جنگ گئی اتنا زیادہ ڈیمیج ہوں گے نیٹو ممالک، یورپین کنٹریز اور امریکہ، جس کی یوم آزادی کے دن کس طرح کا واقعہ شکاگو میں پیش آیا اسے پھر گن وائلنس کا نام دیا جاتا ہے۔ دہشت گردی کیوں نہیں کہتے کہ دہشت گرد تھا، اس نے یوم آزادی کے دن امریکہ میں شکاگو میں فائرنگ کر دی؟ گن وائلنس کا نام دے کر اس طرح کی دہشت گردانہ واقعے کو گن وائلنس کا نام دے کر یہ بڑے سوفسٹیکیٹڈ انداز سے رپورٹنگ کرتے ہیں۔ تو دہشت گردی کا واقعہ امریکہ میں پیش آئے، یہ پہلی مرتبہ نہیں بلکہ سینکڑوں واقعات اس طرح کے دہشت گردی کے امریکہ میں جو بائیڈن کے زیر سایہ پیش آ چکے ہیں، جس کے بعد جو بائیڈن کا گراف جو ہے وہ بالکل نیچے آ چکا ہے، اور جس طرح کے کرائسس امریکہ میں ہے، امریکیوں کو جس طرح کے کرائسس کا سامنا ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ جو بائیڈن جو ہے وہ اس جنگ کو لے کر، اس تنازع کو لے کر یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی جن کو انہوں نے پلاٹ کیا تھا اس کو لے کر زیادہ آگے تک جا سکیں گے رشیا کے خلاف۔ نظر رکھیں گے، آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔